यसु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं, आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं और बरकत पा रहे हैं और दूसरों के साथ भी शेयर कर रहे हैं। नाज़रीन, चौथे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 71 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसर तारुफ इनका आपके साथ करवाते चले। हमें ज्वाइन किया पास्टर नील जॉन साहब ने और इनके साथ हमें ज्वाइन किया पास्टर माइकल इशफाक साहब ने। थैंक यू। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा पास्टर माइकल इशफाक साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद यसु नासरी, हम शुक्रगुजार हैं तेरे कलाम के लिए जो ज़िंदगी का ज़रिया है, और जब इस कलाम की तशरीह और तफसीर की जाती है तो ज़िंदगियां तेरे गहरे तजर्बे से भर जाती हैं। दुआ है आज का ये प्रोग्राम जब खुदा के कलाम की तफसीर की जाए तो रूहुल कुद्दस की कुदरत से सुनने वाले बरकत पाएँ और इसकी पूरी पूरी समझ हासिल करें, ताकि इस पर अमल करते हुए वो तेरी कुर्बत का गहरा तजर्बा हासिल कर सकें। मसीह के नाम से आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 7वां बाब, इसकी 16वीं आयत से 24वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि मेरी तालीम मेरी नहीं बल्कि मेरे भेजने वाले की है। अगर कोई उसकी मर्ज़ी पर चलना चाहे तो वो इस तालीम की बाबत जान जाएगा कि खुदा की मर्ज़ी से है या मैं अपनी तरफ से कहता हूँ। जो अपनी तरफ से कुछ कहता है वो अपनी इज्जत चाहता है, लेकिन जो अपने भेजने वाले की इज्जत चाहता है वो सच्चा है और उसमें नाराज़गी नहीं। क्या मूसा ने तुम्हें शरीयत नहीं दी तो भी तुम में से शरीयत पर कोई अमल नहीं करता? तुम क्यों मेरे कत्ल की कोशिश में हो? लोगों ने जवाब दिया, तुझ में तो बदरू है, कौन तेरे कत्ल की कोशिश में है? यीशु ने जवाब में उनसे कहा, मैंने एक काम किया और तुम सब ताज्जुब करते हो। इस सबब से मूसा ने तुम्हें खतने का हुक्म दिया है, हालांकि वो मूसा की तरफ से नहीं बल्कि बाप दादा से चला आया है। और तुम सब सब्त के दिन आदमी का खतना करते हो। जब सब्त को आदमी का खतना किया जाता है ताकि मूसा की शरीयत का हुक्म न टूटे, तो क्या मुझसे इसलिए नाराज़ हो कि मैंने सब्त के दिन एक आदमी को बिल्कुल तंदुरुस्त कर दिया? ज़ाहिर के मुआफिक फ़ैसला न करो बल्कि इंसाफ से फ़ैसला करो। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, इसी पैसेज में से हम गुज़श्ता एपिसोड में भी सीख रहे थे। आज भी हम इसी पैसेज में से मुख्तलिफ सवालात का जवाब जानेंगे और मेरा ईमान है गुज़श्ता प्रोग्राम भी आप सबके लिए बड़ा बाबरकत रहा, आपने बड़ी बरकत पाई। आज भी इस प्रोग्राम के वसीले से आप बहुत कुछ सीखेंगे, नई बातों का इदराक आप पर होगा और यकीनन खुदावंद इस प्रोग्राम के वसीले अपने खुदाम को इस्तेमाल करेगा और इनके वसीले आप बड़ी बरकत पाएंगे। आज हम गुफ्तगू का आगाज़ अनिल जॉन साहब से करेंगे। अनिल साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। कलाम मुक़द्दस में चूँकि ये सिलसिला भी चल रहा है, बहुत सो मुबाहस चल रहा है, खुदावंद यीशु मसीह मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उन्हें सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, लेकिन वो भी जो कुछ उनके पास है या जो उनके रब्बियों ने सिखाया वो अपनी मतलब बात करते जा रहे हैं। अब खुदावंद यीशु मसीह यहाँ कहते हैं 19वीं आयत में, क्या मूसा ने तुम्हें शरीयत नहीं दी तो भी तुम में से शरीयत पर कोई अमल नहीं करता बल्कि मेरे कत्ल की कोशिश में हो? अब हैरानी की बात है, यहूदी तो हर वक्त ही मतलब ख़ास तौर पे फ़कीह फरीसी तो ये समझते हैं कि वो शरीयत पर पूरा अमल करे। यहाँ तक कि आम जो लोग थे उनसे अगर कोई पूछता था कि आप में से कौन शरीयत पर मुकम्मल तौर पर अमल करता है, तो वो हमेशा फ़कीहों फरीसियों का नाम लेते थे कि वो पूरा अमल करते हैं। तो वो तो अपनी तरफ से पूरे तरीके से अमल पैरा हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि तुम अमल नहीं करते। क्या बात है इसमें, मतलब कैसे इस बात को हम जान जी, थैंक यू। ये सवाल जो 19वीं आयत में से निकला है, इसमें खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं मूसा ने तुम्हें शरीयत क्या नहीं दी तो भी तुम में से शरीयत पर कोई अमल नहीं करता। तो सबसे पहले हमें ये सवाल उठाना होगा कि यहूदी वो शरीयत को कैसे लेते थे।
ان کی جو سمجھ تھی شریعت کے لیے وہ کیسی تھی۔ چند ایک باتوں کا ادراک تو ہمیں خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات سے ہی مل جاتا ہے۔ یہودی ربیوں نے شریعت کی اپنی تفسیر کی ہوئی تھی، مختلف تفاسیر مختلف سکول آف تھاٹ سے نکلی ہوئی تھی، اور فریسی یہ ایک ایسا فرقہ تھا جنہوں نے شریعت کے ساتھ ساتھ ہر بات میں روزمرہ کی زندگی کی جو باتیں ہوتی تھی اس میں بزرگوں کی روایات کو بھی شامل کر لیا۔ جیسے مثال کے طور پر ایک پہلی مثال میں آپ کو دیتا ہوں سبت کے بارے میں۔ بہت ساری ایسی باتیں جو شریعت سے بالکل تعلق نہیں رکھتی تھیں سبت کے حوالے سے انہوں نے اس کے ساتھ جوڑ دی۔ ایک مثال بڑی ٹسل چلتی رہی خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کہ تو سبت کے روز کیوں شفا دیتا ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس کام کو جیسے چیچا کرتے ہیں ویسے کیا کرتے تھے، جیسے کوئی میسج دینا چاہتے ہوں۔ جب بھی وہ عبادت خانہ میں جاتے تو وہاں پر ہیلنگ کا کام شروع ہو جاتا، تو یہ بات ان کو بڑی پریشان کرتی تھی۔ ایک روز خداوند یسوع کھیتوں میں سے جا رہے تھے تو شاگرد بالیاں توڑ توڑ کر کھا رہے تھے، تو وہاں پر بھی انہوں نے مسئلہ بنا لیا۔ تو انہوں نے بہت ساری باتیں خود ہی اختراع کر رکھی تھیں۔ دوسری بات شادی اور طلاق کے بارے میں انہوں نے یہ روایت قائم کر لی کہ ہر چھوٹی چھوٹی بات پر طلاق دی جا سکتی ہے، اور میں حیران ہوں کہ اگر بیوی نمک زیادہ ڈال دیتی اس پر بھی طلاق دے دی جاتی، اگر وہ سر ڈھانکے بغیر گھر سے باہر نکل جاتی اس بات پر بھی طلاق دے دی جاتی، اور ایسی اور بہت چھوٹی چھوٹی باتیں۔ اور پھر اس کے بعد تیسری اور اہم بات جو اس ٹیکسٹ کو سمجھنے میں ہمارے لیے بڑی مددگار ثابت ہوگی، کفر بکنے کے حوالے سے شریعت، بلاسفیمی لا۔ جب خداوند یسوع مسیح تعلیم دے رہے تھے یا خدمت کر رہے تھے اس وقت تو انہوں نے اس کو بہت ہی پیک پر پہنچا دیا تھا۔ خداوند یسوع مسیح جب تعلیم دیتے تو اس کی تعلیم میں ہمیشہ الہی ہونے کا، اس کی الوہیت کا، اس کی ڈیٹی کا دعویٰ ہوتا، اور یہ چیز ان کو چبھ جاتی۔ یہودی فوراً سمجھ جاتے کہ یسوع کہنا کیا چاہ رہا ہے، یہ تو اپنے آپ کو خدا ٹھہرا رہا ہے۔ جب یسوع اپنے آپ کو خدا کے برابر ٹھہراتا بڑے تنگ وہ ہوتے، حالانکہ سبت کے قوانین کو توڑنا ہی بہت سنگین گناہ تھا، اسی پر مار دیا جاتا لوگوں کو، لیکن اب تو یہ بہت بڑی بات کر دی گئی ہے، بہت بڑا کفر بک دیا گیا ہے۔ تو یہودی سمجھتے تھے ہم اگر یسوع کو قتل کریں گے تو ہم شریعت پر عمل کر رہے ہیں، پیچھے بہت بیک گراؤنڈ ہے، اگر ہم یسوع کی تعلیم کی مخالفت کر رہے ہیں تو ہم ٹھیک ہیں، یسوع غلط ہے، یہ جو تعلیم دے رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس لیے یہودی اس کے قتل کی کوشش میں تھے۔ یہودیوں کے نزدیک خدا کے برابر ہونے کا دعویٰ یہ بت پرستی تھا۔ اگر ہم یسایہ 40واں باب اور اس کی 18ویں آیت پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ تم خدا کو کس سے تشبیہ دو گے؟ کوئی ہے جو خدا کے مشابہ ہو؟ ایک ربی تھا فلو، وہ یہ کہتا تھا کہ خود پسند اور بے دین دل جو اپنے آپ کو خدا کے برابر سمجھتا ہے وہ بڑی عدالت کا سامنا کرے گا۔ ربی یہ مانتے تھے کہ خدا اپنے اختیار میں اگر خود کسی کو اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے چن لیتا ہے وہ علیحدہ بات ہے، لیکن اگر کوئی خود سے اپنے آپ کو خدا کے برابر ٹھہراتا ہے تو اس کی عدالت بہت بری ہے۔ جیسے فرعون کی عدالت، یواس کی عدالت، حرام اور نبوکت نظر، اس کی مثالیں دی جاتی تھیں۔ میں یہ جان کر حیران ہوا کہ یہودی مثنا جب لکھی گئی تو اس وقت سنہیڈرن نے یہاں تک قانون بنا دیا کہ جو کوئی یہوہ کا نام اپنے منہ سے لے گا اس کو بھی مار دیا جائے گا۔ اب یہ تو حد ہو گئی کہ جو یہوہ کا نام لے گا وہ بھی مار دیا جائے گا۔ تو یہودیوں کے پاس یسوع کو قتل کرنے کی یہ ایک بہت بڑی وجہ تھی، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو ہے شخص یہ تو اپنے آپ کو خدا کے پیرالل ایک مد مقابل کمپٹیشن میں جو آ جاتا ہے خدا، وہ اپنے آپ کو ٹھہرا رہا ہے۔ لیکن یوحنا کی خوبصورتی یہ ہے انجیل کی، نہ صرف وہ فریسیوں کے ذہن کو ظاہر کر رہا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی بتانا چاہ رہا ہے کہ یسوع کیسے باپ کے ساتھ ایک ہے۔ یعنی ہم ٹریتھزم کو نہیں مانتے،
ہم ٹریٹیرین ہیں, ہم تثلیث فی التوحید کو مانتے ہیں, تین ایک میں, اور یہ نظریہ وہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے. جلدی سے یسوع نے کیوں کہا کہ تم شریعت پر عمل نہیں کرتے؟ دو باتیں ہیں اس میں. ایک تو وہ یسوع کو قتل کرنا چاہتے ہیں. یسوع کہتے ہیں شریعت میں یہ حکم ہے کہ کسی کا قتل نہ کرو. تم بغیر جرم ثابت کیے ایک معصوم شخص کو قتل کرنے کی کوشش کر رہے ہو. سیکنڈلی یہاں پر ختنے کی بات کی گئی ہے, تو 8ویں دن ختنہ کروانا ہے, یہ شریعت ہے. لیکن انہوں نے فکس کر لیا ہر بچے کا سبت کے روز ہی ختنہ کروانا ہے. خداوند یسوع مسیح 38 برس کے بیمار کی بات کر رہے ہیں, پیچھے وہ واقعہ گزرا ہے. کہتے ہیں میں نے اس کو شفا دی ہے تو تم نے اس کو بہت مسئلہ بنا لیا, اور تم خود جو کر رہے ہو اس کو تم نہیں دیکھتے. تو یہاں پر ایک بڑی بات جو میں اپنے ناظرین کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, خداوند یسوع مسیح سوالیہ صورت میں ایک سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, کیا موسیٰ نے تم کو شریعت نہیں دی؟ یہ دو چیزیں ان کے لیے بہت ہی باعث فخر تھیں, موسیٰ اور شریعت. آج ناظرین ہم بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں ہمارے پاس بائبل مقدس ہے, لیکن اس کا مل جانا ہی سب کچھ نہیں ہے. اس کے اوپر عمل کرنا, اپنی لائف کا حصہ بنانا, یہ بہت ضروری ہے. تھینک یو, گاڈ بلیس یو. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو پاسٹر نیل جان صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں, اور یقیناً آپ سب بڑی برکت پا رہے ہیں. آگے بڑھیں گے اور پاسٹر مائیکل صاحب سے جانیں گے. پاسٹر صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں, یہاں اسی آیت کا جو نیکسٹ حصہ ہے, یہاں پہ خداوند یسوع مسیح ایک سوال کر رہے ہیں, تم کیوں میرے قتل کی کوشش میں ہو؟ آج ہماری رہنمائی فرمائیں ہمارے ناظرین کی بھی, کہ جو سوال ہے جو کہ یسوع مسیح نے ایک سوال کیا, اور خداوند یسوع مسیح کا جو طریقہ تدریس ہے اس میں بہت دفعہ انہوں نے یہ کام کیا ہے, سوال کیا ہے. اب سوال کی کئی ایک اقسام ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ان اقسام کو آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں کہ وہ کون کون سی اقسام ہے, اور یہ جو سوال ہے ان میں سے یہ کس قسم کا سوال ہے اور کس نوعیت کا یہ سوال ہے جو خداوند یسوع مسیح نے کیا ہے. جی تھینک یو سو مچ. ایک بہت پیاری کوٹیشن ہے سوال کے تعلق سے, کہ سوال جو ہیں وہ زمین پر جوابات کے مالک ہیں. یعنی کہ جب تک صحیح سوال نہیں پوچھا جا سکتا تب تک ہم صحیح سوال کے جواب تک نہیں پہنچ سکیں گے. آج بھی جو سائنٹیفک ریسرچ بھی ہوتی ہے اس میں بھی سوالات کو ہی ترجیح دی جاتی ہے. کوئی بھی کرمنل جو ہے وہ کیس کو سالو کرنا ہو, کوئی سائنٹیفک کیس کو سالو کرنا ہو, اکیڈیمک کسی پرابلم کا حل ڈھونڈنا ہو, تو سوالات اٹھائے جاتے ہیں. کسی بھی پرابلم جو ہوتی ہے کوئی بھی اس کی جڑ تک پہنچنے کے لیے ہمیں سوالات ہمیشہ اٹھاتے ہیں, اور جب ہم ٹھیک سوالات اٹھاتے ہیں تب ہم اس جڑ تک پہنچ جاتے ہیں. میرے خیال میں پاسٹر انیل نے بہت ہی جو ہے وہ خوبصورتی سے اس ٹیکسٹ کو کھولا ہے, لیکن اس میں چند ایک چیزیں جاننا بہت ضروری ہیں. خیر سوالوں کے بارے میں بات کروں گا. 3 قسم کے مین کوسچنز, کئی اقسام ہیں, آپ جب بھی سرچ کریں گے تو کئی اقسام آپ کو سوالات کی مل جائیں گی, لیکن 3 سادہ میں اپنے جو سامعین ہیں ان کی رہنمائی کے لیے رکھنا چاہوں گا. نمبر 1 انہیں کہتے ہیں کلوزڈ کوسچن. کلوزڈ کوسچنز کا مطلب ہے کہ ایسے سوالات جس کا جواب صرف یس نو ہوتا ہے, اس سے آگے کچھ نہیں ہے. دوسرے ہیں اوپن کوسچن, یعنی کہ ایسے سوال جس پر ڈسکشن کی جا سکتی ہے, بحث کی جاتی ہے, مختلف پھر اس پر خیالات دیے جاتے ہیں, مختلف آراء قائم ہوتی ہے, اور ان آراء کی جو وجہ ہوتی ہے وہ سیاق و سباق ہوتا ہے. میں بھی ایک سوال کا جواب میرے لیے مختلف ہو, آپ کے لیے مختلف ہو, اور یہ ڈیپینڈ کرے گا ہمارے کانٹیکسٹ پہ کہ ہم کس قسم کے کانٹیکسٹ سے آئے ہیں. اور تیسرا بہت ہی امپورٹنٹ کوسچن کی ایک صورت ہے, اور انہیں کہتے ہیں ریٹوریکل. اردو میں اس کے لیے ہے علم انشاء یا بیانیہ سوالات بھی انہیں ہم کہہ سکتے ہیں. یہ جو سوالات ہیں یہ اس لیے کیے جاتے ہیں, یا کوئی بھی سپیکر, کوئی بھی خطیب, بیان کرنے والا اس لیے کرتا ہے تاکہ اپنے پوائنٹ کو کسی طریقے سے سامعین تک پہنچا سکے اس سوال کے ذریعہ سے. نمبر 2 اس کا فوکس یہ ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اصول, کوئی نہ کوئی طریقہ کار, کوئی نہ کوئی آئیڈیا جو ہے وہ سننے والوں تک پہنچانے کا بھی ایک ذریعہ ہے. اور تیسری اس میں جو ہے وہ بات اس میں ہوتی قائل کرنا, سوال کے ذریعہ سے لوگوں کو سوچنے پر مجبور کرنا اور قائلیت کی طرف لے کر آنا. اس کا ایک اور بھی ہے کہ یہ جو ٹپیکلی ہوتے ہیں ان پہ رسپانس نہیں ریکوائرڈ ہوتا.
जैसे आपने सवाल किया, जैसे मसीह ने सवाल किया है, तो इसका रिस्पॉन्स रिक्वायर्ड नहीं है। सो डी.ए. कार्सन एक न्यू टेस्टामेंट के स्कॉलर हैं, एक दो और स्कॉलर्स को मैंने पढ़ा तो वो इस बात पर एग्री हैं कि ये रिटोरिकल क्वेश्चन है, ये तीसरी किस्म का सवाल है जिसमें मसीह यीशु उन्हें सोचने पर मजबूर कर रहे हैं कि जो कुछ तुम कर रहे हो इस पे सोचो कि क्या ठीक कर रहे हो। ठीक है, इसीलिए मसीह यीशु ने मूसा की शरीयत का जिक्र कर दिया और इसीलिए मसीह यीशु उन्हें इस बात की तरफ लेकर आना चाह रहे हैं कि जिस शरीयत की खातिर तुम ये सब करना चाहते हो, क्या तुम वाकई उस पर अमल कर रहे हो। और आई थिंक कि जब इसको ज़्यादा डिकोड किया जाए इस सारी स्टेटमेंट को कि क्यों वो मसीह को कत्ल करना चाहते हैं, और मसीह ने फिर आगे से ये सवाल किया, तो इसकी एक वजह ये भी है कि वो मसीह यीशु को झूठे नबी के तौर पर देख रहे थे। वो ये देख रहे थे कि इसकी जो अथॉरिटी है, चूँकि किसी रबैनिक स्कूल से नहीं आई, किसी ने इसको ऑर्डेन नहीं किया, किसी ने इसको मसा नहीं किया, भेजा नहीं है, तो इसकी जो अथॉरिटी है वो झूठी है और इसलिए ये झूठा नबी है जो कि इस्तिस्ना 13 बाब में हमें मिलता है। और वहाँ पर ये हमें मिलता है कि उसे कत्ल किया जाए, उसे मार दिया जाए। इसीलिए यहूदी जो है वो आग बगोला है मसीह की सारी तालीम को लेकर, और वो मसीह यीशु को इसीलिए कत्ल करना चाहते हैं। इसकी आगे भी वजाहत आएगी कि क्यों वो मसीह को कत्ल करना चाहते थे, लेकिन फॉर नाउ ये जो क्वेश्चन है ये रिटोरिकल है। आज भी हमारे सामने भी कई सवालात होते हैं, ठीक है, और जैसे कि क्या जो कुछ मैं कर रहा हूँ वो खुदा की मर्जी में कर रहा हूँ, क्या जो कुछ मेरा रवैया है काम पर, अपने ख़ानदान में, मिनिस्ट्री को लेकर, क्या मैं वफ़ादार हूँ, क्या मैं फेथफुली जो कुछ मेरे पास है उसे यूज़ कर रहा हूँ, क्या जो कुछ खुदा ने मुझे गिफ्ट, नेमते, टैलेंट दिया है उनके साथ वफ़ादारी कर रहा हूँ, उनके साथ सच्चे तौर पे काम कर रहा हूँ, क्या जो मेरी सीखने की कैपेसिटी है और जो मेरे अंदर काबिलियत खुदा ने रखी हुई है, क्या मैं उसको मुकम्मल तौर पर खुदा के जलाल के लिए यूटिलाइज़ कर रहा हूँ। और जैसे पहले भी बात की जा रही थी कि आज लोग अपना जलाल, अपनी शोहरत और इन सारी प्रॉब्लम्स का शिकार हैं। फाइनेंशियल एस्पेक्ट जो है, माली जो एस्पेक्ट है, ये आज मिनिस्ट्री में बहुत इन हो चुका है और इसकी कई एक वजूहात हैं। तो क्या जो खादमीन है दूसरे जिनके पास इतनी फाइनेंशियल ग्रोथ नहीं है, तो क्या वो ठीक काम नहीं कर रहे, राइट। तो ये सारे सवालात हैं जिन पर हमें सोचने की ज़रूरत है, और मसीह यीशु भी यही टेक्निक इस्तेमाल कर रहे हैं कि वो सोचें कि क्या जो कुछ वो कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत, बड़ी बाबरकत बातें जो खुदा के खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं, और यकीनन मसीह की तालीम का जो तरीक़ेकार है, जो उनके तदरीस का तरीक़ेकार है, उसको समझना, जानना बहुत ज़रूरी है, और फिर ही हम उसकी डेप्थ को, उसकी गहराई को जान सकते हैं कि दरअसल खुदावंद यीशु मसीह कहना क्या चाहते हैं और उनसे क्या बात पूछना चाहते हैं और क्या उनके अंदर से निकालना चाहते हैं ताकि वो खुलकर बात कर सकें। जैसे यीशु मसीह ने इनके साथ सवाल किया है तो बात आगे बढ़ी है, और उससे उन्होंने अपना इजहार भी कर दिया है कि उसे क्यों कत्ल करना चाहते हैं। वो खुदावंद यीशु मसीह तो उन्हें कह रहे हैं कि शरीयत के मुताबिक तो ये वाजिब नहीं है, रवा नहीं है, लेकिन वो अपनी तरफ से ये बयान करते हैं और बता रहे हैं कि ये दरअसल जो कुछ भी हम कर रहे हैं या करने को है, इसके पीछे लॉजिक या वजह कोई और है। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम रोशनी। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके खुदाम हमारे साथ शेयर कर रहे थे, और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पा रहे थे। आगे बढ़ेंगे, गुफ्तगू का आगाज़ एक दफ़ा फिर अनिल जॉन साहब से करेंगे। अनिल साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ। यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक़ से यहूदी कह रहे हैं, जब गुज़श्ता प्रोग्राम में हम बात कर रहे थे तो उसके जवाब में 20वीं आयत में लिखा है, लोगों ने जवाब दिया, तुझ में तो बदरू है, कौन तेरे कत्ल की कोशिश में है। तो ये इसका क्या मतलब है जो वो खुदावंद यीशु मसीह से कह रहे हैं कि तेरे अंदर तो बदरू है? जी, इसकी 4 मुमकिना वजूहात मेरे सामने हैं। पहली वजह जिसका जिक्र मरकुस की इंजील 3 बाब की 22वीं आयत में है, इसका जिक्र मत्ती भी करता है, लूका भी करता है, कि जब यीशु मसीह बद अरवाह को निकालते तो फरीसी ये कहते ये बड़ा एक यूनिक काम था जो इस तरह से पहले नहीं हुआ था। अगर होता भी तो वो
جو میجک ہے یا اس طرح کے ریچولز جو اوکلٹس میں آتی ہیں ان کے استعمال سے ہی وہ بدروہیں نکال پاتے. لیکن جب خداوند یسوع مسیح اختیار کے ساتھ نکالتے تو یہ بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. انہوں نے کیا کہا کہ یہ بلزبول کی مدد سے نکالتا ہے. جو بل تھا یہ ایک ڈیمن تھی یہودیوں کے نزدیک، اور اس کا مطلب ہے مکھیوں کا سردار، یعنی بدروہوں کا سردار. تو وہ کہتے تھے کہ یہ بدروہوں کا سردار اسے سپورٹ دیتا ہے، اس لیے بدروہیں اس کی مانتی ہیں. اور اس وقت کی جو سوچ تھی یہ ایک یہودی تحریر میں لکھی ہوئی ملتی ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ مریم ایک ہیئر ڈریسر تھی جس کا ناجائز تعلق ایک رومی سپاہی کے ساتھ ہو گیا، اور ان کا ناجائز بیٹا پیدا ہوا جو یسوع تھا، جو مصر میں چلا گیا اور وہاں پر جا کر اس نے طاقتور ترین میجک سیکھا، اور پھر وہ اس میجک کی مدد سے معجزات دکھاتا اور بدروہیں نکالتا تھا. ایک سوچ تو یہ تھی. دوسری سوچ، وہ یسوع مسیح کو جھوٹا نبی مانتے تھے، جھوٹا استاد مانتے تھے، اور پرانے عہد نامے کی جو ڈیمونالوجی ہے، علم البدرو ہے، کئی حوالہ جات ہیں جس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ جھوٹے نبی، جھوٹے استاد اور جھوٹے مذاہب، یہاں تک کہ بتوں کے پیچھے ڈیمنز کام کرتی ہیں. اور اگر یسوع یہ تعلیم دے رہا ہے، معجزات کر رہا ہے، تو اس کے پیچھے کوئی بدرو ہے جو لوگوں کو اثر انداز کرتی ہے اور گمراہ کر رہی ہے. دوسرا خیال یہ پایا جاتا تھا. تیسرا خیال، جب لوگ کسی کو دیوانہ کہتے، جب اسے پاگل کہتے، کوئی خبتی ہو گیا ہے، اس کے اوپر کوئی خبت سوار ہو گیا ہے اور اس کی وجہ سے اس کے رویے نارمل نہیں رہے، تو لوگ اس کی تعبیر یوں کرتے کہ کسی سائے نے، کوئی بدرو ہے جس نے اس کو اپنی گرفت میں لے لیا ہے، یہ ہوش مند شخص مزید نہیں رہا، اپنے قابو میں نہیں ہے. تو جب وہ یسوع کو کہتے کہ تجھ میں بدرو ہے، تو وہ کہتے کہ ایسے دعوے جیسے تو کرتا ہے یہ کوئی پاگل شخص، کوئی دیوانہ، کوئی خبتی کر سکتا ہے، تو ہوش میں نہیں ہے. اور اسی لیے وہ یسوع کے قتل کی کوشش میں تھے. جب خداوند یسوع مسیح نے یہ بات صاف صاف کہہ دی کہ تم مجھے قتل کرنا چاہتے ہو، تو انہوں نے پھر کاؤنٹر اٹیک کیا. اچھا تو ہم پر الزام لگا رہا ہے، تو ہمیں کہتا ہے کہ ہم تجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، تو پاگل ہے، تو دیوانہ ہے. اس کانٹیکس میں یہ والی سوچ زیادہ فٹ ہو رہی ہے جو حوالہ ہمارے سامنے ہے. اس کے بعد چوتھی بات جو کسی کو بدرو گرفتہ کہنے کے پیچھے ہوتی تھی، جب کسی کو انسلٹ کرنا ہوتا، کسی کو گالی دینی ہوتی، تو اس وقت اسے یہ کہا جاتا تو کسی بدرو کے قبضے میں ہے، تو نارمل شخص نہیں لگتا. یا کسی کو بیوقوف کہنا ہوتا تو اس وقت اس کو یہ کہا جاتا. تو جب یسوع مسیح کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تو بدرو گرفتہ ہے، تجھ میں بدرو کام کر رہی ہے، تو اس کے پیچھے اول تو اسے دیوانہ کہا جا رہا ہے اس کانٹیکسٹ میں، اور پھر اس کی بے عزتی بھی کی جا رہی ہے. میں اپنے ناظرین کو یہاں پر یہ پیغام دینا چاہوں گا، میرے خیال سے مجھے یا پھر آپ جو سننے والے ہیں، ابھی تک میں اپنی بات کروں گا، مجھے کبھی کسی نے پاسبانی خدمت میں یا ابھی تک یہ نہیں کہا کہ تیرے اندر تو بدرو کام کرتی ہے، اور یسوع مسیح کو تو یہاں تک کہہ دیا گیا کہ یہ ناجائز ہے. لیکن خداوند یسوع نے ساری مخالفت میں باپ کی مرضی اور اس کے مشن کو پورا کیا، وہ باپ کو دیکھتا رہا. تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، چاہے مسیح کی مانند آپ کی مخالفت ہو رہی ہو، لیکن آپ سچائی پر ڈٹے رہیں. جو سچائی ہے باپ کی طرف سے ہے اسے آپ ضرور پیش کرتے رہیں. تھینک یو، گاڈ بلیس یو. پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں. خداوند یسوع مسیح کو مختلف طریقوں سے ان لوگوں نے ستایا ہے، تنگ کیا ہے، اور مختلف طرح کے الزامات بھی لگائے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو خداوند یسوع مسیح کا اپنا وہ مشن ہے، جس پرپس، جس مقصد کے تحت وہ دنیا میں آئے، انہوں نے اس میں کسی طرح کی کمی نہیں چھوڑی ہے. وہ اپنا کام اسی طریقے سے کرتے رہے، لوگ اسے
कुछ भी कहते रहे, किसी भी तरह के इल्ज़ामात लगाते रहे, लेकिन वो बड़ी ही बुर्दबारी के साथ, सब्र के साथ अपने काम को करता रहा और बिलाखिर वो इन तमाम कुव्वतों को शिकस्त देकर एक दिन जब वो मुर्दों में से जी उठा तो उसने इस बात को साबित कर दिया है कि ये सारी की सारी कुव्वतें जो हैं ये शिकस्त खोरदा हैं और सिर्फ फातेह जो है वो खुदावंद यीशु मसीह हैं। सो ऐसा ही तमाम ईमानदारों को खुदावंद यीशु मसीह का पैगाम है, मैसेज है, ताकि हम भी अपनी उन तमाम चीज़ों को जो हमारे खिलाफ या मुखालफत में कही जाती हैं, हाँ एक चीज़ ज़रूर हमारे मद्देनज़र रहनी चाहिए और हमारे सामने रहनी चाहिए। कई दफ़ा ऐसा होता है कि कोई बात हमें कही जा रही तो बहुत सारे लोग जो हैं वो दुरुस्त तनकीद भी हमारी कर रहे होते हैं या वो कमी हमारी ज़िंदगियों में पाई जाती है। वो तो यीशु मसीह हैं। हम बहुत दफ़ा जब हमारे खिलाफ लोग बातें करते तो हम यीशु मसीह बन जाते हैं कि यीशु मसीह को भी लोगों ने ये कहा था, वो कहा था। हाँ, खुदावंद यीशु मसीह में तो कोई गलती थी नहीं, इसलिए वो तो उन्हें पता है कि ये सब गलत है, लेकिन हमें जब कुछ कहता है तो ज़रूर पहले अपनी ज़िंदगी पर भी गौर करना है कि कहीं वो ख़राबी वाकई मेरी ज़िंदगी में मौजूद तो नहीं जो लोग मुझे कह रहे हैं या जिसका तज़किरा वो कर रहे हैं। हाँ, अगर तो वो बात या कमी हमारी ज़िंदगी में नहीं है तो फिर हम दुरुस्त समत में चल रहे हैं, फिर मुखालफत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लेकिन अगर लोग राइट हैं, हमारी ज़िंदगी में वो ख़राबी और हम फिर भी उसको ये कह कर के यीशु मसीह पर भी तनकीद होती रही, मुझ पर भी होती है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर कमी मौजूद है तो फ़र्क लाजमी पड़ेगा, आज नहीं कल पड़ेगा, आइंदा सालों में पड़ेगा। बहुत ज़रूरी है कि तनकीद को अपने लिए पहले तो अपनी ज़िंदगी पर गौर करें कि ये कमी है या नहीं है, अगर है तो उसे दूर करें ताकि हम वाकई मसीह के मयार पर पूरे उतर सकें। आगे बढ़ेंगे और माइकल साहब से जानेंगे। माइकल साहब, यहाँ पे 21वीं आयत में लिखा है, यीशु ने जवाब में उनसे कहा, मैंने एक काम किया और तुम सब ताज्जुब करते हो। ये कौन सा काम है? खुदावंद यीशु मसीह किस तरफ इशारा कर रहे हैं जिस काम के तज़किरा यहाँ पे किया जा रहा है? जी, असल में ये जो सारी गुफ्तगू हो रही है बाब 7 में, फिर छठा इसके साथ मुंसलिक है और फिर ये असल में इसका सारा जो असर है वो बाब 5 में चला जाता है, यानी कि ये वहाँ से इसका आगाज़ हुआ है। और बाब 5 में एक कहानी है जो एक शख्स है 38 सालों से बीमारी में मुब्तला था, मसीह खुदावंद ने उसे हील किया है। वो 38 सालों से बैतहसदा नामी पुल पे बैठा है और इस इंतज़ार में है कि कोई उसे आए और उस पुल में गिरा दे, क्योंकि ये ख्याल किया जाता था कि खुदावंद का फरिश्ता वहाँ पे आता है, वो पानी को शेक करता है, हिलाता है और तो जो है वो हीलिंग का काम होता है। ये बाइबल में मौजूद है, 5वें बाब में पढ़ा जा सकता है। लेकिन ये जो शख्स है 38 वर्ष का, ये वहाँ मौजूद है, कोई इसकी मदद के लिए मौजूद नहीं है और इसकी जो हालत है वो ना गुफ्ता बे है, उसको कोई समझने के लिए शायद तैयार नहीं। मे भी उसके घर वाले भी उसे छोड़ गए हों, राइट। अबैंडनमेंट सोसाइटी की तरफ से भी है, ख़ानदान की तरफ से है, इबादत खानों में वैसे वो जा नहीं सकते क्योंकि बीमार है, तो हर तरह की इमोशनल कर्ब है, फिजिकल प्रॉब्लम है। तो यीशु मसीह ने वहाँ पर इस शख्स को असल में हील किया है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि तनाज़े की वजह यह भी नहीं कि इसे हील क्यों किया है, तनाज़ा की वजह यह है कि सब्बत के दिन यीशु ने उसे हील किया है। और दूसरी वजह यह है कि उसे कहा है कि जी उठ, अपनी चारपाई उठा, ठीक है, और चल फिर। यही वजह है कि जब लोगों ने सब्बत के दिन उस शख्स को जो हील्ड हो चुका है, जो शिफा पा चुका है, चारपाई उठाए देखा है, तो उन्होंने तनकीद की है कि ये तू क्या कर रहा है सब्बत के दिन। और यही असल में वजह जो है वो सारे तनाज़ा की बनी है कि तू सब्बत को तोड़ रहा है, तू खुदा का काम नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर तू खुदा का काम कर रहा है तो तू सब्बत को कैसे तोड़ सकता है। बेसिकली वो प्रूव ये करना चाह रहे हैं कि यू आर अ लॉ ब्रेकर, तू शरीयत का ना मानने वाला, इनकारी है, मुनकिर है, और ना सिर्फ तो मुनकिर है, तू उसे तोड़ भी रहा है और सरेआम तोड़ रहा है, और ना सिर्फ तो तोड़ रहा है बल्कि पब्लिक को इन्फ्लुएंस कर रहा है, ठीक है, लोगों को। इस कहानी से मैं 2-3 बातें अपने नाजरीन तक जरूर पहुंचाना चाहूंगा। बैतहसदा लफ्ज़ जो है इसका मतलब है हाउस ऑफ मर्सी, यानी कि रहम का घर। सो यहाँ पर 4 बातें मैं लोगों के सामने रखना चाहूंगा। नंबर 1, यीशु मसीह इस बीमार को चंगा करके साबित कर रहे हैं कि मैं लॉर्ड ऑफ मर्सी हूँ। yes. अगरचे ये हाउस ऑफ मर्सी है,
लेकिन मैं लॉर्ड ऑफ मर्सी हूँ। और Praise. मैं चूंकि लॉर्ड ऑफ मर्सी हूँ, मैं रहम का खुदावंद हूँ, तो मुझे किसी फरिश्ते की जरूरत नहीं है, मुझे किसी Praise. एजेंट की जरूरत नहीं है, मुझे किसी सुपर नेचुरल असिस्टेंस की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं लॉर्ड ऑफ मर्सी हूँ और मैं रहम कर सकता हूँ, मैं फजल कर सकता हूँ। और उसके फजल का इजहार ये है कि वो फिजिकली जो फिटनेस है वो उसमें बहाल हो गई है। उसके 38 साल की जो प्रॉब्लम है, जो शायद हकीमों से ट्रीटमेंट लिया हो या कई वसाइल इस्तेमाल किए गए हों कि किसी तरीके से हीलिंग का प्रोसेस हो सके, लेकिन नहीं हो सका। खुदावन ने उस पर साबित किया कि आई एम द लॉर्ड ऑफ मर्सी। आज खुदावन हमें भी ये बता रहा है कि आई एम लॉर्ड ऑफ मर्सी। हो सकता है आप चैलेंजेस में से हैं और आपकी बीमारी की तवालत बहुत लंबी है, आपके चैलेंजेस की ड्यूरेशन बहुत लंबी है, स्ट्रगल्स जो हैं वो ओवर नहीं हो रही, लेकिन आज आपके लिए होप ये है कि अगर आप यीशु से वाकिफ हैं तो वो लॉर्ड ऑफ मर्सी है, और अगर वाकिफ नहीं है तो फिर आपको उसकी अशद जरूरत है, क्योंकि आपको और मुझे उसके फजल और उसके रहम की जरूरत है। नंबर 2, इस कहानी में यह है कि यीशु मसीह ये जाहिर करना चाहता है, आई एम लॉर्ड ओवर वाटर एज वेल। मैं पानी की असिस्टेंस पे डिपेंडेंट नहीं हूं हीलिंग के लिए, बल्कि मैं तो पानियों का बनाने वाला हूं। सो मैं इसका क्रिएटर हूं। मैं अगरचे यूज कर सकता हूं। मसीह यीशु की अगर दूसरी नाजिल में देखें तो मुख्तलिफ ज़राए से मसीह शिफा देते रहे, जहाँ पे एक दफ़ा मट्टी का इस्तेमाल किया जा रहा है और अपनी थूक को उसमें मला है। तो मुख्तलिफ तरीक़ों से मसीह यीशु जो है वो इस्तेमाल करते रहे हैं जो हमारे इर्द गिर्द की चीज़ें हैं। लेकिन इस कहानी में यीशु ये हमें बताना चाहता है कि आई एम लॉर्ड ऑफ वाटर। इसका मतलब यह है कि यीशु ये बताना चाह रहा है मैं लॉर्ड ऑफ क्रिएशन हूं। वो कोई क्रिएटेड वन है नहीं, और कोई भी चीज उसकी पहुंच से बाहर नहीं है। सूरज उसकी पहुंच से बाहर नहीं है, चांद सितारे, अजराम फल्की, कोई किसी किस्म की पावर उसकी पहुंच से बाहर नहीं है। और इफसस के खत में पौलुस कहता है कि वो पावर्स और प्रिंसिपैलिटीज पर भी लॉर्ड है। आमीन। और अगर आप किसी भी इन्फ्लुएंस में है, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, पादरी साहब प्रॉब्लम क्या है, बहुत से लोग ऐसी गलत फहमियों का, रवायतों का शिकार हैं, जैसे रात को झाड़ू ना लगाएं, अगर शादी हुई है बेटे की तो दुल्हन जो है या बहू जो है वो राइट पांव डाले, तो हम इन सारी तोहमात का शिकार हैं। लेकिन अगर आप मसीही हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि क्राइस्ट इज द लॉर्ड ओवर एवरी क्रिएशन। इसलिए हमें डरने की जरूरत नहीं है। हम अगर उसमें हैं तो फिर किसी चीज की प्रॉब्लम नहीं है। तीसरी बात, यीशु मसीह ने चूंकि सब्बत वाले दिन इसमें शिफा दी है, तो यीशु ये बताना चाहता है कि ही इज द लॉर्ड ओवर सब्बत। वो सब्बत का भी मालिक है। पास्टर अनिल भी जिक्र कर रहे थे कि बालें तोड़ने का जिक्र हमें मिलता है कि शागिर्द खा रहे हैं। फकी फरीसी आए, उन्होंने एतराज किया है कि तेरे शागिर्द क्यों ये काम कर रहे हैं। तो मसीह ने कहा कि सब्बत जो है वो इंसान के लिए बना है। ठीक है, इंसान सब्बत के लिए नहीं बना। यानी कि सब्बत का मकसद क्या है, फेलोशिप और रेस्ट को जो है वो इंसानी बदन को देना। इसका हरगिज मतलब नहीं है कि अगर कुछ अच्छा निजात का काम या शिफा का काम या बहाली का काम कुछ हो सकता है तो वो किया ना जाए। इसलिए मैं लॉर्ड ऑफ सब्बत हूं, मैं सब्बत का भी मालिक हूं। और चौथी और आखिरी बात, मैं हर किस्म की बीमारी पर इख्तियार रखता हूं। और अगर आप 5वां बाब पढ़ें तो वहां पर लिखा हर तरह की बीमारी के लोग पढ़े। अगरचे खुदावन ने हर तरह की बीमारी को वहां पे हील नहीं किया, लेकिन हम ये देख सकते हैं मुख्तलिफ वाक़यात पे बंदों को ठीक कर रहा है। वो जो उस वक़्त कोढ़ी होते थे, जो कि खसूसी तौर पे हर तरह से उन्हें अबैंडन कर दिया जाता था, उन्हें रद्द कर दिया जाता था, खुदावंद यीशु मसीह उन्हें भी जो है वो शिफा देते नजर आ रहे हैं। मुर्दों को जिंदा करते हुए नजर आ रहे हैं। और एक मुर्दे के बारे में तो लिखा, उसका हाथ पकड़कर आई थिंक यायर की बेटी को उठाया। तो मुर्दे को छूना इसका मतलब क्या है, नापाकी को दावत देना है। तो यीशु मसीह इन सारी बीमारियों को हील करके ये बताना चाहते हैं कि ये जो बॉडी है मैं इसको चंगा कर सकता हूं। मैं सोल को शिफा नहीं देता, मैं सिर्फ रूह को शिफा नहीं देता, मैं इमोशनल हीलिंग नहीं बल्कि मैं फिजिकल हीलिंग का भी खुदावंद हूं। और पीटर इसको ऐसे बयान करता है, पतरस रसूल कहता है उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। फिर यसाया इसकी बड़ी जो है वो नबूवत करता है। सो ये 4 बातें इस कहानी में है कि मैं खुदावंद हूं मसीह का, मैं पानी पर भी खुदावंद हूं, मैं सब्बत का भी खुदावंद हूं, और मैं हर तरह की बीमारी का भी खुदावंद हूं। सो वर्स नंबर 21 में जो इशारा मसीह जिस काम की तरफ कर रहा है वो इस बीमार की हीलिंग है, जहां से ये सारी पंजाबी च कहेंगे स्यापे दी जड़ निकली, राइट। तो ये सारी प्रॉब्लम की जड़ वहां से निकली है। लेकिन खुदावंद ये बताना चाहता है कि आई एम लॉर्ड, और मुझे इख्तियार है। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदावंद के खादिम ने
ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، کیونکہ یہ جیسے ہی واقعہ ہوا ہے اور خداوند یسوع مسیح نے سبت والے دن شفا دی ہے، اور چونکہ یہودیوں نے یہ اپنے لیے عجیب طرح کے لاجکس بنا رکھے تھے، حالانکہ شریعت کا یہ حصہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے خود ہی یہ اختراع جو ہے اپنے لیے بنائی ہے کہ سبت کے دن شفا نہیں دی جا سکتی۔ اور انہوں نے ایک اور اس میں قانون بنا رکھا ہے کہ اگر آپ کسی کو کوئی بہت ایمرجنسی ہے، شفا کی ضرورت ہے اور اس کو ضرورت ہے کہ اسے ہاسپٹل لے جایا جائے یا میڈیسن دی جائے، تو صرف اتنی میڈیسن دیں کہ سبت کی شام تک کی میڈیسن، اگر آپ نے اگلے دن کی دینی ہے تو پھر سبت گزرنے کے بعد آپ نے میڈیسن دینی ہے، یعنی اتنا ٹریٹمنٹ کرنا ہے کہ صرف سبت تک کا، اگر آپ مزید کریں گے تو وہ کام کنسیڈر کیا جائے گا یا کام سمجھا جائے گا۔ سو اس لحاظ سے یہ خود ہی سارا کچھ انہوں نے، خدا نے اس طرح کی کوئی تعلیم انہیں نہیں دی، اسی لیے یسوع مسیح نے بتا رہے ہیں کہ یہ سب کچھ تمہاری اختراع ہے، میرے طرف سے، یا جو میری شریعت ہے یا باپ کی جو شریعت ہے وہ تو ایسی نہیں تھی، اس میں تو یہ سب کچھ نہیں تھا، اس لیے یہ اپنی جو اختراع کردہ شریعت ہے یا جو اپنی جو زبانی شریعت انہوں نے خود بنا رکھی ہے، اس کی حفاظت کے لیے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بحث و مباحثہ کر رہے ہیں، جو چلتا چلتا اب ہمیں 7ویں باب تک بھی دکھائی دے رہا ہے، نظر آ رہا ہے۔ ناظرین، چونکہ اور اس پیسج میں بہت کچھ ہے، لیکن ہم کوشش کریں گے نیکسٹ جو پروگرام ہے اس میں ہم ضرور باقی باتوں کو بھی ڈیل کریں اور بہت کچھ اس میں سے سیکھ سکیں، جان سکیں، اور یقیناً وہ پروگرام بھی آپ کے لیے بڑا بابرکت ہوگا۔ تھینک یو نیل صاحب، تھینک یو سو مچ۔ یقیناً ناظرین، آج کے پروگرام کے وسیلے سے بھی آپ نے بڑی برکت پائی ہے، بہت کچھ سیکھا ہے۔ ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو، اسکرین پر دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں، کوئی دعائیں درخواست ہو دے سکتے ہیں، کوئی ٹیسٹیمنی شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں۔ واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور سے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں، سیکھ سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو۔